वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खैर मकदम है दैनिक लोकफन न्यूज़ में हम आपका स्वागत करते हैं, इस्तकबाल करते हैं तहे दिल से। आज सिल्लोड शहर आयशा मस्जिद से अपन बोल रहे हैं। आज तारीख 18 जनवरी 2025। आज जामा मस्जिद में हमारे साथ है हज कमेटी 2025 के सदस्य मौलाना शहजाद साहब और अब्दुल रशीद हाजी काजी साहब और याकूब बागवान साहब। हमारे सिल्लोड शहर के हज कमेटी के जो सदस्य है वो काफ़ी मेहनत करते हैं, हज के खिदमत करते हैं हाजियों की, और शुरू से लेकर आखिरी तक उनको बम्बई एयरपोर्ट तक जाने तक पूरी मदद करते हैं। हर लाइन से जो भी दिक्कत आती है हमारे साथ है मौलाना शहजाद साहब। तो हज की फजीलत जानेंगे अपन। अस्सलाम वालेकुम, आपका स्वागत है सर दैनिक लोकफन में। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल हज्जु अशहुरुम मालूमात फ़मन फ़रज़ फ़ीहिन्नल हज्ज फ़ला रफ़स वला फ़ुसूक़ वला जिदाल फ़िल हज्ज वमा तफ़अलू मिन खैरिन यअलमुहुल्लाह वतज़व्वदू फ़इन्न खैरज़्ज़ादि तक़वा वत्तक़ूनि या उलिल अलबाब। वक़ाल अल्लाहु तबारक व तआला वलिल्लाहि अलन्नासि हज्जुल बैति मन इस्तता इलैहि सबीला। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज हम हमारे अब्दुल रशीद काजी साहब की इमा पर हज की फ़जीलत के उन्वान पर 2-3 मिनट की गुफ्तगू करने आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। एक हदीस है, बुनियल इस्लामु अला खम्सिन शहादती अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु व इक़ामिस सलाह व ईताइज़ ज़काह वल हज व सौमी रमज़ान। इस हदीस में बुनियादी इस्लाम के अहकाम अरकान को ज़िक्र किया है। उन्हीं 5 अरकानों में से एक रुकन हज का भी है, जो बड़ी फ़जीलतों और बरकतों को लिए हुए हैं। अभी मैंने आपके सामने एक आयत तिलावत की है, वलिल्लाहि अलन्नासि हिज्जुल बैति मन इस्तता इलैहि सबीला। अल्लाह के लिए लोगों पर उसके घर का हज फ़र्ज़ है, और उन लोगों पर हैं जो वहाँ जाने की ताकत और इस्तिदाद रखते हों। माशाअल्लाह अभी हम जिस दौर में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, ये अल्लाह की तरफ से बड़ी नेमतों वाला दौर है। गरीब और मिस्कीन लोग बहुत कम रह गए हैं। जब पिछली तारीख़ों को हम उठाकर देखते हैं तो इतनी कसरत से लोग हज करने वाले भी मौजूद नहीं थे, इतनी कसरत से उम्रा जाने वाले भी मौजूद नहीं थे। उसकी वजह ये थी कि लोगों के पास असबाब नहीं थे। अल्लाह ताला ने आज लोगों के पास माल दिया, दौलत दी है। ऐसे माहौल में फिर भी हम देखते हैं कि बहुत सारे लोग साहिब निसाब होने के बावजूद, साहिब इस्तिदाद होने के बावजूद, हज को जाने की ताकत रखने के बावजूद अब भी हज जैसे अज़ीम उश्शान एक इस्लाम के अहम रुकन से महरूम हैं। उन्हें चाहिए कि वो अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जे हो। ऐसी कौन सी बात है कि बावजूद सारे असबाब होने के उनका हज को जाना नहीं हो रहा है? वो क्यों इतनी बड़ी दौलत से और इतने बड़े फ़र्ज़ से महरूम हैं? उनको इस तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है। फ़जीलत भी इसकी बड़ी है। एक हदीस है हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से, वो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो आदमी रज़ाए इलाही के लिए, रज़ाए इलाही यानी अल्लाह को राज़ी करने के लिए हज का सफ़र करे, हज को जाए, और उसमें कोई बेहुदा बात ना करे, कोई गुनाह का इर्तिकाब ना करे, तो गोया कि वो शख्स, वो आदमी ऐसा है कि आज ही उसकी माँ ने उसको जना हो। यानी कोई गुनाह का बोझ उस पर नहीं है। इतनी फ़जीलत है। और हज के मखसूस अय्याम होते हैं, जैसे मैंने कुरान की आयत आपके सामने तिलावत की। इसलिए हर आदमी को ये मौका मिल जाए ऐसा नहीं होता है। उसके लिए तौफ़ीक़ इलाही का होना भी ज़रूरी है, और तौफ़ीक़ आदमी को तलाश करना पड़ती है, उसके लिए तलब करना पड़ती है, उसके लिए जुस्तजू करना पड़ता है, मेहनत करना पड़ती है, तो अल्लाह की तरफ से तौफ़ीक़ मिलती है। वो हदीसों में है ना कि आदमी एक हाथ अल्लाह की तरफ बढ़ता है तो 2 हाथ अल्लाह उसकी तरफ आते हैं।
تو ایسا ہی آدمی اگر اس کی نیت کرے گا، عزم کرے گا، ارادہ کرے گا تو اللہ تعالیٰ خود بخود اسباب پیدا کرے گے۔ اب چونکہ آئندہ دنوں میں بالکل حج کے ایام قریب آ رہے ہیں، تو یاد رکھیں جیسے میں نے حدیث ذکر کیا کہ جو آدمی رضائے الہی کے لیے حج کو جائے، پھر وہاں جا کر بیہودہ باتوں سے بچے، گناہ کے کاموں سے بچیں، تو اس کی فضیلت یہ ہے گویا کہ اس کا حج قبول ہو رہا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کو انعام کے طور پر یہ بات مل رہی ہے کہ اس کے پورے گناہ معاف کر دیے جا رہے ہیں، اور وہ آدمی ایسا ہے کہ آج ہی اس کی ماں نے اس کو جنا ہو، یعنی گناہ کا کوئی بوجھ اس پر نہیں ہے۔ تو اب ایسے حج کرنے کے لیے حج کو سیکھنا بھی پڑے گا۔ اسی لیے ماشاءاللہ اورنگ آباد ضلع میں ہر سال کی طرح اس سال بھی حج کی نشستوں کا انعقاد کیا جا رہا ہے، اور اس میں ساری تفصیل سے بتایا جاتا ہے، گھر سے لے کر تو حج کے مکمل سفر تک ایک ایک باریک باریک چھوٹی چھوٹی پیش آنے والی چیزوں کی طرف ذمہ داران حج کمیٹی نشاندہی کرتے ہیں۔ تو اس کے لیے ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ اس کی پوری مکمل فضیلتوں، عظمتوں اور حج کی کیا برکتیں ہوتی ہے، کیا رحمتیں ہوتی ہے، حج کا سفر کیسے کرنا ہوتا ہے آپ کو، یہ ساری چیزیں انشاءاللہ وہاں نشست میں بتائی جاتی ہے۔ اب وہ نشست کب کب ہوگی اس کی تفصیل انشاءاللہ قاضی عبدالرشید صاحب آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ میں انہی چند باتوں پر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ اللہ تعالی ہم سب کو بھی حج کی توفیق نصیب فرمائے، ہمارے لیے بھی اسباب مہیا فرمائے۔ فقط والسلام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام اس سال جانے والے حجاج اکرام کا ہم تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں، انہیں مبارکباد دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنی عظیم سعادت کے لیے قبول فرمایا۔ اس لیے اورنگ آباد ضلع کے اور خصوصاً سلوڑ سوئیگاؤں تعلقے کے تمام حجاج اکرام سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ اورنگ آباد میں جو نشستیں ہوتی ہیں وہ کوئی بھی نشست مس نہ کریں، پابندی سے اس نشست میں پہنچنے کی کوشش کریں۔ اسی تعلق سے الحمدللہ کل 19 جنوری کو پہلی نشست ہوں گی۔ اس میں تمام حجاج اکرام کو سامان سفر، ہر حج کی تیاری کے بارے میں معلومات دی جائیں گی۔ اس کے بعد جو ہے تو 2 فروری کو نشست ہوں گی، اس میں عمرے کا طریقہ بتایا جائے گا۔ اس کے بعد جو ہے تو 16 فروری کو نشست ہوں گی، اس میں حج کے 5 دن کے ایام اس کے بارے میں معلومات دی جائیں گی۔ اس کے بعد جو ہے تو اپریل میں ہونے والی ہے، 19-20 اپریل کو سنیچر اتوار کو یہ مقامی نشست ہوں گی۔ یہ مدینہ کی حاضری اور مدینہ کی زیارت اس کے بارے میں بتائی جائیں گی۔ تمام حجاج اکرام سے ایک مرتبہ اور گزارش کرتے ہیں کہ کوئی بھی نشست مس نہ کرے۔ وقت کے ساتھ صبح 9:30 بجے سے 5 بجے تک نشست رہتی، وہاں پہ کھانے کا نظم بھی رہتا دوپہر میں۔ تمام حجاج اکرام وقت پر پہنچے، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ کتنے حاجی جا رہے ہیں حج کے لیے؟ اس سال جو ہے تو سلوڑ سوئیگاؤں سے تقریباً 150 سے 200 حاجی جا رہے ہیں۔ پورے مہاراشٹر سے ابھی تو 20,000 حاجی کلیئر ہوئے ہیں، ویٹنگ اور کلیئر ہوتے جا رہی ہے۔ تقریباً 25 سے 30,000 حاجی جانے کے امکانات ہیں۔ پورے انڈیا کا جو کوٹا رہتا تو یہ 1,75,000 کے آس پاس رہتا تقریباً۔ اور پورے ورلڈ کا جو ہے تو اس کا فگر جو ہے تو سعودی گورنمنٹ اپنی ویب سائٹ پہ ڈالتی ہیں۔ پچھلے سال انہوں نے 18 لاکھ کا ڈالا تھا، اور اس سے زیادہ حاجی تھے۔ ان کے جو فگر کے حساب سے 18 لاکھ حاجی وہاں پہنچے تھے، پر الحمدللہ اس سے زیادہ حاجی تھے۔ اس سال جو بھی فگر رہیں گے الحمدللہ ان کی ویب سائٹ پہ آ جاتا ہو، آپ کو انشاءاللہ بتا دی جائیں گی۔ حج ہاؤس اورنگ آباد ضلع کے الحمدللہ حج ہاؤس 2 فروری 2024 کو مہاراشٹر راجیہ کے کیبنٹ منتری ماجی منتری عبدالستار صاحب کا ہاتھ سے اس کا لوکارپن 16واں یعنی ادگھاٹن ہوا۔ اس میں ہمارے چھیتر کے ماجی خاصدار صاحب راؤ صاحب پٹیل دانوی بھی تھے، اور سلوڑ سوئیگاؤں ودھان سبھا کرمائک سے 4 کے آمدار عبدالستار صاحب کی حاجیوں کی خدمت کے اعتبار سے دیکھا جائے تو پچھلے باری کو نیشنل ملٹی ہاسپٹل